इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। ये कुरानी आयत है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इरशाद है अपने कलाम मजीद के अंदर कि या अल्लाह इबादत हम तेरी करेंगे या फिर मदद मांगने का जहाँ तक सवाल है मैं आपसे ही मांगूँगा। व इय्याक नस्तईन, ये अल्लाह मदद, दुआ, इस्तिआनत, इस्तिमदाद सिर्फ़ आपसे तलब करूँगा। ये कुरानी आयत का तर्जुमा मैंने आपको बता दिया। अब इसमें कहाँ आता है गौश पाक से मदद तलब करना, ख्वाजा से मदद तलब करना, एक इंसान से मदद तलब करना, इसमें से कहाँ से निकलता है। लेकिन दोस्तों निकालने वाले निकाल रहे हैं, गलत तावीलात कर रहे हैं, गलत तशरीहात कर रहे हैं, गलत तौज़ीहात पेश कर रहे हैं, गलत कुरानी आयत का इंटरप्रिटेशन पेश कर रहे हैं कि उसने तो बेड़ा डूबता हुआ तैरा दिया था न, उसने तो निगाह मार कर हालत बदल दिया था न, उसने तो ऐसा कर दिया न, ऐसा कर दिया न। हम एक तरफ कुरान की आयत पेश करते हैं, एक तरफ अल्लाह के नबी के हदीस पेश करते हैं और उसके मद्दे मुकाबिल वो बुज़ुर्गों का किस्सा लेके आते हैं, बुज़ुर्गों की करामतें लेके आते हैं, बुज़ुर्गों की कहानियाँ लेके आते हैं, बुज़ुर्गों के अक़वाल लेके आते हैं, इंसान की लिखी हुई किताब का हवाला पेश करते हैं और हम उसको हवाला पेश कर रहे हैं कुरान का। अम्मन युजीबुल मुज़्तर्र इज़ा दाहु व यक्शिफ़ु शू, भला कौन है जो तुम्हें मुसीबत के टाइम काम आता है और तुम्हारे से तकलीफ़ें हटाता है। आगे चलकर अल्लाह ज़िक्र करता है इलाहुम्मा अल्लाह, क्या खुदा के सिवा भी कोई खुदा है जो तुम्हारी तकलीफ़ को हटाता है, तुम्हारी परेशानियों को हटाता है, तुम्हें दुनिया के अंदर अपनी खिलाफत देता है, खलीफा बनाता है। तो ये कुरान का आयत है। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन, ए अल्लाह हम इबादत सिर्फ़ तेरी करेंगे और मदद भी तुझसे मांगेंगे। इबादत तेरी ही करेंगे, भी नहीं ही करेंगे। तो दोस्तों जब इस किस्म का हम तौहीद का ज़िक्र करते हैं, अल्लाह की वहदानियत का ज़िक्र करते हैं, जिसको अल्लाह ने कुरान में कहा कुल हुवल्लाहु अहद, ए नबी आप कह दो कि अल्लाह तने तना है, अहद यानी अकेला है। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद, अल्लाह बेनियाज है, उसको किसी की पड़ी नहीं है, किसी बुज़ुर्ग की, किसी वली की, किसी कुतुब की, किसी अब्दाल की, किसी गौस की कोई पड़ी नहीं है। वो चाहे तो किसी की भी पकड़ कर सकता है। इन्ना बतशा रब्बिक लशदीद, अल्लाह की पकड़ तो बहुत सख्त है। मुकुरबारा बूद बेशहरानी, जितना अल्लाह के नज़दीक जाएगा, वली बनने की कोशिश करेगा, अल्लाह का मुकर्रब बनेगा, अल्लाह का प्यारा बनेगा, तो अल्लाह उसको आजमाइश से भी गुजारता है, तकलीफ़ों से भी गुजारता है। ठीक है ना। हाँ, उसकी परीक्षा बहुत कठिन होती है। बुज़ुर्गी ऐसे हासिल नहीं की जा सकती, विलायत ऐसे नहीं प्राप्त की जा सकती। विलायत हासिल करने के लिए, वली बनने के लिए हमको बहुत तकलीफ़ों से, ज़ुहद से, तक़वा से, परहेज़गारी से, तारिक दुनिया बनकर इंसान वली कहलाता है। अल्लाह का ज़िक्र कर कर के अल्लाह का कुर्ब हासिल करता है, नवाफिल के ज़रिए से अल्लाह का कुर्ब हासिल करता है। अल्लाह की सना और हम्द बयान करने से, अल्लाह की तारीफ़ और तौज़ीह बयान करने से, अल्लाह की मुकम्मल सिफ़ात के ऊपर ईमान रखने से कि मारने वाली अल्लाह की ज़ात है, रोज़ी देने वाली अल्लाह की ज़ात है, औलाद देने वाली अल्लाह की ज़ात है, परेशानी दूर करने वाली अल्लाह की ज़ात है, तकदीर बदलने वाली अल्लाह की ज़ात है। जो भी बीमारियां आती है, जो भी संकट आता है, जो भी क्राइसिस आते हैं, जो भी तकलीफ़ें आती है, जो भी समस्याएं आती है, जो भी प्रॉब्लम आता है, वो अल्लाह के घर से आता है, अल्लाह के सिवा कहीं से नहीं आता है। तकलीफ़ें भी उधर से आती है, इविल भी वहाँ से आता है, बुराइयाँ भी वहीं से आती है। लेकिन ये हमारे लिए दुनिया को इम्तिहान गाह बना दिया कि कौन है इंसान जो बुराई से बचता है, गुनाह से बचता है, तक़वे की रविश को इख्तियार करता है, नेकी को अपनाता है। ये दुनिया इम्तिहान गाह है, परीक्षा की जगह है। सादा लफ्ज़ों के अंदर आप समझ गए ना। हाँ, अल्लाह ने बुराई भी पैदा की, अल्लाह ने बीमारी भी पैदा की। कौन है भला जो बीमारी की हालत में मेरा शुक्र अदा करता है। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की बीमारी आपने नहीं सुनी, हमारे नबी का दंदाने मुबारक शहीद हुआ आपने नहीं सुना।
ہمارے نبی کے گھر کے اوپر 2 مہینے تک چولہا نہیں جلا، کھجوریں پھانک لی، ستو پھانک لیا، کھجوریں کھا لی اور زندگی گزاری۔ یہ ہوتی ہے رب کے گھر کی پریکشا۔ جو جتنا بڑا ہوگا اس کی پریکشا بھی بڑی ہوتی ہے۔ تو یہ جو بزرگ بنے ہیں، یہ جو ولی بنے ہیں، یہ جو کتب اور ابدال بنے ہیں، یہ جو غوث بنے ہیں، انہوں نے بہت ساری تکلیفیں اٹھائی۔ دین ہمارے سامنے تو پکا ہوا حلوہ ہے، سمجھو پکایا ہوا حلوہ ہم تو کھا رہے ہیں۔ ان صحابہ کرام کو تندوروں کے اندر جلایا گیا، ان صحابہ کرام کو جنگ احد، جنگ بدر کے اندر شہید کر دیا گیا تلواروں کے ذریعے سے، مشرکین عرب نے، تب جا کر اسلام ہم تک پہنچا ہے۔ جنگ یرموک کی لڑائی دیکھو جو حضرت عمر بن خطاب نے اپنے زمانے میں کی تھی، کس طریقے سے صحابہ کرام کو سنکٹ سے گزرنا پڑا، کس طریقے سے صحابہ کرام نے قربانیاں پیش کی اسلام کی خاطر، جب آج ہم کو پکایا ہوا اسلام ملا ہے۔ آج کے مسلمان کہتے ہیں ہمارے اوپر بہت تکلیفیں آ رہی ہیں، بہت پریشانیاں آ رہی ہیں، بہت حالات ایسے کریٹ ہو جاتے ہیں، ایسی سچویشن اتپن ہو جاتی ہے کہ بس کوئی مت، ہمارے اوپر یہ ظلم ہو رہا ہے، ہمارے اوپر وہ ایکسٹریمزم ہو رہا ہے، ہمارے اوپر وہ اتیاچار ہو رہا ہے، ہمارے اوپر اس طریقے سے پریشانیاں آ رہی ہیں۔ ارے تمہارے اوپر تو کیا آئے گی؟ جو اسلام کے اولین دور کے اندر صحابہ کرام نے برداشت کی، اس کا تو چھوٹا سا صاحبہ بھی یہ نہیں ہے، چھوٹی سی جھلک بھی یہ نہیں ہے۔ جو ان صحابہ کرام نے، ان انبیاء کرام نے تکلیفیں اٹھائی، آج دین ہمارے گھر تک پہنچا۔ ہم نے تو جنم لیا تو مسلمان کے گھر پہ جنم لیا، ہماری آنکھیں کھلی تو اسلام کے دائرے کے اندر کھلی۔ ہم نے کہاں تکلیفیں، کہاں تلواریں اٹھائی، کہاں جہاد کیا، کہاں ایفرٹ، کہاں کوشش کی؟ ہمیں تو پکایا ہوا حلوہ ملا ہے، ٹھیک ہے نا؟ ہاں، تو ان تکلیفوں سے ڈرنا نہیں چاہیے۔ جو بھی سنکٹ آتا ہے، جو بھی بیماری آتی ہے، جو بھی آپ کو تکلیف آتی ہے، اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ وہ لوگ جو ایمان لے کے آئے اور پھر حق کا ساتھ دیا، حق بولتے رہے، تکلیفیں آتی رہی، پریشانیاں آتی رہی، کیسز بنتے رہے، لیکن حق سے پیچھے نہیں ہٹے۔ وتواصوا بالحق، جو حق کے اوپر قائم اور دائم رہے، سچائی کا ساتھ دیتے رہے، چاہے اس کے خلاف ساری پبلک ہو جائے، لیکن حق بات وہ کہتے رہے۔ وتواصوا بالحق، یہ مومن کی نشانی بتائی گئی ہے، سب سے بڑی نشانی۔ وتواصوا بالصبر، اور صبر کا دامن ہاتھ سے جانے نہیں دیا، وہی سچا مومن ہے۔ ان پریکشاؤں سے تو گزرنا پڑے گا، تکلیفوں سے گزرنا پڑے گا، بیماری سے گزرنا پڑے گا، حالات اس طریقے کے کریٹ ہوں گے، حالات اس طریقے کی پرستتیاں اتپن ہوگی، تمہارے اوپر ظلم ہوگا، لیکن حق کو جانے مت دینا، حق کا ساتھ دینا اور صبر کا ساتھ دینا، تو تمہارے ساتھ سمجھو اللہ کی نصرت آئے گی، اللہ کی مدد آئے گی، غیب سے مدد ہوگی۔ اور یہ امتحان تو ہوگا، دنیا کے اندر آئے ہیں تو امتحان سے تو گزرنا ہی پڑے گا، اس کے بغیر کوئی چارہ ہی نہیں ہے۔